चाहते हैं बन जाए वन यूनिट, आप आपको वन यूनिट की हिमायत कर रहे हैं, आप चाहते हैं बकरी पाकिस्तान बन जाए। जो सूबाई खुद मुख्तारी है वो हमें हजम नहीं होती। माजी में इन्हीं कोताहियों की वजह से पाकिस्तान दो लख्त हुआ और आज भी आपने सबको गद्दार कह दिया, आपने सबको बदमाश कह दिया, आपने सबको मुल्क दुश्मन कह दिया। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने बाकायदा तौर पर कहा कि वफाक से गुजारिश करता हूं और चीफ जस्टिस से गुजारिश करता हूं कि वो सिंध की सूरत हाल का नोटिस लें और देखें और यहाँ पर गवर्नर राज लगा दिया जाए, क्योंकि सिचुएशन जो है वो यहाँ पर अच्छी नहीं है। उन्हें पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस से खासी जो सिचुएशन है उससे वो मुतमईन दिखाई नहीं दे रहे। इससे पहले तो हमने देखा कि सियासी बयानात जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पीपल्स पार्टी को लेकर दागे जाते रहे रोजे अव्वल से, लेकिन आज गवर्नर राज लगाने की बातें हो रही हैं। लेकिन ऐसे में क्या तहरीके इंसाफ पीपल्स पार्टी के खिलाफ मनफी सियासत पर उतर आई है? इस तमाम सारे अमल में देखिए, मैं रज़ा रूमी साहब की बात को आगे बढ़ाऊंगा कि अगर तो मयार ये है कि सिंध हुकूमत की कारकर्दगी अच्छी नहीं है और इस बिना पर गवर्नर राज लगा दिया जाए, तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा। तो फिर तो तीनों सूबों में और विफाक में भी इसी किस्म का कोई राज लगना चाहिए। और विफाक में तो आपको पता है कि गवर्नर नहीं किसी और तरह का राज लगता है, माजी में ऐसे राज लगते रहे हैं। मुझे ये लगता है कि ये जो उनका बयान है बुनियादी तौर पर ये तसलसल है 18वीं आईनी तरमीम के हवाले से, और अभी जिक्र भी किया नासिर बेग चुगताई साहब ने नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड के हवाले से। और ये बड़ा अफसोसनाक पहलू है कि हम इतने अरसे के बाद भी ना तो हमने अपनी माजी में गलतियों से सबक सीखा, कि हम शायद डरते हैं कि जो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर है वो हमें हजम नहीं होती। माजी में इन्हीं कोताहियों की वजह से पाकिस्तान दो लख्त हुआ और आज भी शायद हम उसी डिबेट के अंदर घूम रहे हैं। जरूर डिबेट हो सकती है 18वीं आईनी तरमीम के हवाले से, अगर उसमें नकाइस हैं उस पर बात हो सकती है। नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड को किस तरह बेहतर किया जा सकता है, बिल्कुल बात हो सकती है। लेकिन उसके पीछे अगर नीयत ये है कि आप सूबाई खुद मुख्तारी के मुखालिफ हैं, देखें इस वक्त तहरीक इंसाफ की विफाक में हुकूमत है, 3 सूबों में उनकी हुकूमत है, सिर्फ सिंध ऐसा सूबा है जहां पे ऑपोजिशन जो है वो बरसर इक्तदार है। तो आपका काम है कि जरूर ऑपोजिशन करें, उनकी कारकर्दगी के ऊपर तनकीद करें, बिल्कुल आपका हक बनता है, असेंबली के अंदर करें, मीडिया के ऊपर आकर करें, लेकिन एट द सेम टाइम कोशिश करें कि जो आपके पास विफाक में आपको हुकूमत मिली है इतनी जद्दोजहद के बाद जो आप कहते हैं, और जो 3 सूबों में आपके पास हुकूमत है, तो आप अपनी तवज्जो उसके ऊपर मरकूज करें। लेकिन इस तरह की धमकी देना, उससे यकीनन एक बदएतमादी पैदा होती है फेडरेशन, विफाक और सूबों के दरमियान। बिल्कुल। आमिर जी साहब, आप क्या समझते हैं कि मनफी सियासत नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिंध में? पहली बात तो ये कि देखिए, हर सियासतदान का हर जो बयान होता है उसको संजीदा नहीं लेना चाहिए। हमारी सियासत में हर तरह के बयानात देने की बड़ी आदत है, और एक पीटीआई नहीं करती, सब पार्टियां करती हैं। तो ये तो लोकल लेवल के ऊपर पॉलिटिक्स हो रही है, उसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी बहुत मजबूत बयान देते हैं, सख्त बयान देते हैं, और पीटीआई भी उसके जवाब में देती है। जाहिर है कि एक फोर्स वो है कि जो अपना किले को बचाना चाहती है, और एक ताकत वो है कि जो उसमें घुसना चाहती है, उस पर अपने लिए जगह बनाना चाहती है। बात ये होती है कि पाकिस्तान जैसी जो पसमानदा रियासतें हैं उसके अंदर सेंट्रलाइजेशन की भी जरूरत होती है बहुत सारी चीजों में, ताकि आप एक कौम बना सकें और नेशन बिल्डिंग कर सकें। तो ये कोई गाली नहीं है अगर आप कहते हैं कि जी हम सेंट्रलाइज कुछ चीजों को करना चाहते हैं। तो बात ये होती है कि आप जो है, हर आदमी जो है या हर सियासतदान या हर पॉलिटिकल पार्टी अपने मफाद के साथ काम कर रही है। वो उनका जो मफाद है वो अवाम का मफाद नहीं है। अवाम दोस्त सियासत नहीं हो रही। हमारी जो जमहूरियत जिस तरह की भी है वो अवाम दोस्त जमहूरियत नहीं है, क्योंकि अपने एसेंस के अंदर जो है उसमें अवाम दुश्मनी भरी हुई है। आमिर जिया साहब को बड़ा गुस्सा आ गया इस वक्त, और बाकी कमाल कर दिया उन्होंने पीटीआई के दिफा में। बड़े जबरदस्त वकील हैं माशाल्लाह। नहीं, आप जिस जगह चले गए, जहाँ तक आप चले गए, चले गए ना, बहुत लिमिट है। आपने सबको गद्दार कह दिया, आपने सबको बदमाश कह दिया, आपने सबको साहूकार कह दिया, आपने सबको नाअहल कह दिया, आपने सबको मुल्क दुश्मन कह दिया। ये तो आप अल्फाज मेरे आपने सबको मुल्क दुश्मन कह दिया, मेरे मुंह में दे रहे हैं अल्फाज। मैंने कहा कैरेक्टर जिसका जो है उसके हिसाब से काम करेगा। मैंने कब कहा कि आपको एनएफसी अवार्ड नजर नहीं आता, आपको 18वीं तरमीम के खिलाफ कंपेन नजर नहीं आती, आपको कुछ नजर नहीं आता। हाँ, तो अगर है तो बुरी बात नहीं है कि पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम आसमानी सहीफा है, किसके खिलाफ कैंपेन नहीं हो जीत के आई है यार। मैं तनकीद करता हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर पीपल्स पार्टी इंतखाबात जीत के नहीं आती, कभी हिमायत नहीं होती उसकी। आप चाहते हैं बन जाए वन यूनिट,
آپ لیکن کچھ چیزیں سینٹرلائز ہوتی ہیں دنیا بھر میں ہوتی ہیں. بقری پاکستان تعلیمی نظام سینٹرلائز آپ ہوتا ہے. چاہتے ہیں یہاں پھر فیلڈ مارشل ایوب خان آ جائے. آپ کی کوشش یہی ہے یہ آپ اپنی وائس کے ظاہر کرتے ہیں. یہ جملے آپ نے میرے منہ میں پڑتے ہیں. ایک صوبہ بن جائے, سارے رائٹس جو ہیں اسلام آباد کے پاس چلے جائیں. اپنی اوپینین دی, دونوں کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. آگے بڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ نسیم صدیقی صاحب آپ کس طرف جاتے ہیں. ناصر چغتائی صاحب, یہ ہو کیا رہا ہے؟ اس دن وزیر خارجہ کہہ رہے تھے کہ سیاسی لوہا منوانے آ رہے ہیں, تیار ہو جاؤ. آج پھر دعوت شمیم نقوی اس طرح کی بات کر رہے ہیں. یہ منفی سیاست ہو رہی ہے سندھ میں. 5واں حملہ ہے سندھ پر, یہ گنتے رہیے گا ابھی آپ. یہ پہلے فروغ نسیم نے کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا ہم نے بڑی بحث کی تھی اس کے اوپر. اس کے پیچھے یہی تھا, یہ بچپن سے خواہش ہے ان کی جب یہ چھوٹے چھوٹے تھے کہ سندھ میں گورنر راج لگائیں گے یہ. اور آج جب انہوں نے خطاب کیا تو انہوں نے 3 آپشن دیے, 194, 235, سب غلط. مرتضیٰ وہاب نے پورا پول کھول دیا کہ 235 بھی نہیں ہے. اچھا ایک آپشن جو چھوڑ دیا وہ تھا مارشل لاء. اس کا بھی کہے تھے کہ مارشل لگا دیں, کسی نہ کسی طرح پیپلز پارٹی سے نجات حاصل کر لیں, جیسا کہ ضیاء الحق نے کوشش کی تھی. اب تاریخ کو ملائیں آپ تاریخ سے کہ کتنا زہر بھرا ہوا ہے, وہی زہر جو ضیاء الحق کے اندر تھا. اچھا یہ اس طرح مظلوم بنا رہے ہیں ان کو, پہلی بات. دوسری بات یہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پرووائڈ کرتا ہے کہ صوبائی اسمبلی ایک قرارداد منظور کرے کہ ہمارے ہاں ہمارے امن و امان خراب ہے, ہماری بہت بری صورتحال ہے, گورنر راج لگا دیا جائے. پہلا. اگر یہ نہ ہو پائے, حالات بہت خراب ہوں, تو وفاق پارلیمنٹ سے کہے کہ وہ قرارداد منظور کر کے اس کو رائٹ دے کہ وہاں گورنر راج لگا دے. پارلیمنٹ میں آپ پاس میجورٹی نہیں ہے, تو دونوں راستے ختم ہو گئے. تیسرا ماشاء اللہ کا ہے. اب آپ کہاں جائیں گے؟ آپ یہی باتیں کرتے رہیں گے. رومی صاحب, آپ سمجھتے ہیں کل تک تو صرف سیاسی بیانات دینے کی باتیں تھی, ادھر سے بیان آ گیا ادھر سے بیان آ گیا, آج گورنر راج کی بات ہے, یہ منفی سیاست نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی؟ جی بالکل, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بالکل یہ عجیب و غریب بات ہے. پھر سے وہی بات دہرانی پڑے گی کہ یہ وہ موقع ہے کہ جہاں پر تمام پارٹیوں کو اور حکومتوں کو فیڈرل اور پروونشل لیول کے اوپر مل کر کام کرنا چاہیے, اور جو ملک کے 2 بڑے مسئلے ہیں اس وقت, صحت عامہ کا اور معیشت کا, ان کو ٹھوس بنیادوں پر لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے حل کرنا چاہیے. مگر یہاں تو اس کے بالکل الٹ ہو رہا ہے. روز یہ ایک نئی جو ہے وہ ٹینٹا کھڑا کیا جاتا ہے. اب گورنر راج کی بات ہو رہی ہے. تو واقعہ یہ ہے کہ یہ جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کا سندھ کے اوپر اور جو یہ مستقل ایک حملہ ہے, یہ بالکل بھی مناسب بات نہیں ہے. نارمل سرکمسٹانسز میں سیاست ہوتی ہے, لیکن آج کل کے جس طرح کے حالات ہیں اس میں تو یہ بالکل عوام کے ساتھ یہ زیادتی ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ عوام کے لیے کوئی ریلیف کریں, کوئی آگے کا راستہ دکھائیں, آپ روز جو ہے وہ تنقید کے نشتر برسائیں. تو یہ ایک لمبی داستان ہے. یہ اس میں جو ہے بہت ہی منفی اور غیر سنجیدہ سیاست ہے. بجائے اس کے کہ کوئی ٹھوس بنیادوں کے اوپر کام ہو, لوگوں کو انہی باتوں میں الجھایا جا رہا ہے اور غلط ڈائریکشن کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے. کامران, آپ کی طرف آؤں گی. دیکھیں, یہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان ہوا, اس وقت سے یہ ان کا مطالبہ رہا ہے. بلکہ انہوں نے یہ عہد بھی کیا تھا کہ جب اقتدار میں آئیں گے تو وہ نیب کو ختم کریں گے. لیکن ہم نے دیکھا کہ 5 سال حکومت رہی پیپلز پارٹی کی, انہوں نے نیب کے حوالے سے کچھ نہیں کیا. پھر 5 سال پی ایم ایل این کی حکومت رہی اور وہ چپ کر کے بیٹھے رہے. اور بعد میں شاہد خاقان عباسی نے متعدد انٹرویوز میں اس بات کا اعتراف کیا کہ یہ ان کی اور پیپلز پارٹی کی بہت بڑی کوتاہی تھی اور غلطی تھی کہ جب ان کے پاس موقع تھا, پارلیمنٹ کے اندر میجورٹی بھی تھی, اگر نیب کو بند کرنا تھا یا ریفارمز لانے تھے وہ انہوں نے نہیں کیے. اب جو مطالبہ کر رہے ہیں, ظاہر ہے اس کے اندر جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ کو اس طرح کے تمام ادارے برے لگتے ہیں. میرے خیال میں جو نیب کے اندر ریفارمز کی ڈیفینیٹلی ضرورت ہے, امپروومنٹ کی ضرورت ہے. نیب کی جگہ کوئی اور ادارہ بنایا جائے یا نیب کو امپروو کیا جائے, اس پر یقیناً بات ہو سکتی ہے. جس طرح پہلے عامر ضیاء صاحب کہہ رہے تھے نا کہ 18ویں آئینی ترمیم جس طرح کوئی حرف آخر نہیں ہے, تو نیب
کوئی حرف آخر نہیں ہے، اس کے اندر ترمیم ہو سکتی ہیں. پرسپشن اس ملک میں یہی ہے کہ نیب ہمیشہ نہیں. اچھا مجھے کامران میرا پوائنٹ کلیئر کر دیجئے، نیب کو ختم کیا جائے یا پھر کیا کہتے ہیں نیب میں قوانین میں